बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं प्यारे बच्चों आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आप सबको आज के सबक में खुशामदीद कहता हूँ। हम पढ़ रहे हैं अपनी बहुत ही प्यारी किताब। रोज़ाना एक सबक हम पढ़ते हैं ताकि हम कुरान मजीद को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ना सीख सकें, और इसमें हम हरूफ तहज्जी की पहचान कर चुके हैं, उनकी मुकम्मल मुख्तसर अशकाल की पहचान कर चुके हैं और अब उनकी आवाज़ें सीख रहे हैं। तो सबक शुरू करते हैं तावुज़, तस्मिया और दुआ के साथ। मेरे बात पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ मेरे रब, मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन। प्यारे बच्चों, गुज़श्ता सबक में हमने एक नज़म पढ़ी थी, याद है सबको? नहीं याद तो एक दफ़ा फिर सुन लेते हैं ताकि जो आवाज़ हमने गुज़श्ता सबक में सीखी थी वो एक दफ़ा फिर हमारे जहनों में ताज़ा हो जाए। तो नज़म सुनते हैं। होंठों से हूँ चार अदा, मी बी वी फी, जुबां के आगे से निकले इन 12 हरफों की सदा। सी वी वी, ती दी ती, जी सी सी, ली नी री। बीच जुबां से जी शी ये, और किनारों से दी की ती, हलक से निकले ई ही ई, ही गी खी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने एक दफ़ा फिर आवाज़ें सुन भी ली और यकीनन दोहरा भी ली होंगी। अब ज़रा बोर्ड पर देखिए और बताइए ये कौन से हरूफ हैं? शाबाश, वेरी गुड, बिल्कुल सही पहचाना। मीम, बा, वाव और फा। तो आपने इनकी आवाज़ें सुनी हैं? शाबाश, यानी आपने आवाज़ें सुनी हुई हैं, ज़बर के साथ तो आपने सुनी ली है और उसके साथ आपने अल्फाज पढ़ने की भी मशक कर ली है। तो इसकी एक और आवाज़ भी है जो आपने नज़म में सुनी है, लेकिन उसको कहते क्या हैं? आपने देखा? ज़रा गौर से देखिए नज़म को एक दफ़ा फिर। ये ज़बर नहीं है, क्योंकि ज़बर हमेशा आपके ऊपर आती है, ये नीचे है। इसको हम कहते हैं ज़ेर। एक छोटी सी तिरछी लकीर जो दिखने में ज़बर ही की तरह है, लेकिन ये हमेशा हुरूफ के नीचे आती है। इसका नाम है ज़ेर। सब बोलिए इसका नाम। शाबाश, एक दफ़ा फिर गौर से देखिए और सब इसका नाम बोलिए, ज़ेर। शाबाश, वेरी गुड। प्यारे बच्चों, ज़बर और ज़ेर में फ़र्क याद रखिए। ये है ज़बर जो हमेशा हुरूफ के ऊपर आती है, और ये है ज़ेर जो हमेशा हुरूफ के नीचे आती है। तो ये है ज़बर और ये है ज़ेर। एक दफ़ा इन दोनों का नाम बोलिए। ये है ज़बर और ये है ज़ेर। प्यारे बच्चों, ये तो आपने ज़बर के सबक में सीखा था कि हम ज़बर की आवाज़ को पढ़ते हुए लंबा नहीं करेंगे और झटका भी नहीं लगाएंगे, आराम से पढ़ेंगे। और इसी तरह नज़म में भी मैंने आपको बताया था, ये जो नई आवाज़ आपने सीखी जिसका नाम है ज़ेर, इसको हम लंबा नहीं करेंगे और झटका भी नहीं लगाएंगे, आराम से पढ़ेंगे। मखारिज वही हैं, बस आवाज़ तब्दील हो गई है। माँ की जगह मी पढ़ रहे हैं, बा की जगह बी। ठीक है? तो ज़ेर के साथ मी, बी, वी, फी, ऐसे पढ़ना है। तो अब आप गौर से देखिए बोर्ड पर, आपके सामने सौती तरतीब है, यानी जो मखारिज के एतबार से बनाई गई है, और बिल्कुल नज़म में भी आपने इसी तरतीब से आवाज़ें पढ़ी हैं इन हरूफ की। तो एक दफ़ा अब हम इन सारी आवाज़ों को दोहराएंगे। मेरे बात पढ़िए। मी, बी, वी, फी। शाबाश, ये बहुत ही आसान आवाज़ें हैं, होठों से अदा होती हैं। वाव के लिए ख्याल रखना है कि दांतों का इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि होठों को गोल करते पढ़ेंगे। वी।
पढ़िए, शाबाश। इसी तरह इसके बाद है जो पहला ग्रुप है यहाँ पर सा, दाल और वा की आवाज़ों का। तो ज़ुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के सिरे से लगाएंगे, नरमी से, ज़ोर नहीं लगाएंगे उस पर, आराम से पढ़ेंगे और सीटी की आवाज़ भी नहीं आनी चाहिए। तो एक दफ़ा देखिए गौर से बोर्ड पर और पढ़िए इन तीन आवाज़ों को। सी, वी, वी। वही नहीं पढ़ेंगे, वी, वी। मखरज ये है, देखिए मुझे, वी, वी। ज़ भी नहीं होना चाहिए, सीटी नहीं है इस आवाज़ में, ठीक है। ज़ुबान की नोक ऊपर वाले दांतों के सिरे से लगाइए और होठों को गोल मत कीजिए वरना हो जाएगा वी, ठीक है। जब होंठ गोल करेंगे तो ये तो वाव का मखरज है, वाह का मखरज तो ये नहीं है, इसलिए होठों को गोल नहीं करना वाह की आवाज़ के लिए। तो मुझे देखिए, ज़ुबान लगाइए मखरज पर और पढ़िए वी, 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 वी। शाबाश। तो एक दफ़ा फिर तीनों आवाज़ों को दोहराइए, बोर्ड पर देखिए। सी, वी, वी, वी। इससे अगली आवाज़ें बहुत आसान हैं। ज़ुबान की नोक दांतों के पीछे जड़ पर हम लगाते हैं और ये तीन आवाज़ें पढ़ेंगे। ती, दी, ती। शाबाश। तुई नहीं पढ़ेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया है। वाह के मखरज के लिए भी, वाह की आवाज़ के लिए ज़ुबान की नोक आप लगाते हैं मखरज पे तो होंठों को गोल नहीं करते, तो वाव का मखरज है, तो इसीलिए फ़ा के लिए भी ज़ुबान मखरज पर लगाइए और गोल मत कीजिए होंठों को और पढ़िए ती, ती, ती। शाबाश, पढ़िए, वेरी गुड, माशाल्लाह। एक दफ़ा फिर तीनों आवाज़ें दोहराइए। ती, दी, ती। शाबाश। उससे अगली आवाज़ें बहुत ही आसान है, सीटी वाली आवाज़ें हैं। ज़ुबान की नोक कहाँ लगाएंगे? नीचे वाले दांतों के सिर से। शाबाश। तो पढ़िए जी, सी, सी। अगेन वो बात जहन में रखिए, सुई नहीं पढ़ना, होंठों को गोल नहीं करेंगे, ठीक है। सी, सी, सी। आवाज़ को मोटा भारी रखते हुए नीचे की तरफ होंठ लेकर जाइए। सी, सी। शाबाश। एक दफ़ा फिर तीनों आवाज़ें दोहराते हैं। जी, सी, सी। शाबाश। इससे अगली आवाज़ें हैं बहुत ही आसान आवाज़ें हैं। पढ़िए ली, नी, री, री। रा की इस आवाज़ के लिए याद रखिए, ज़ेर के साथ जब हम पढ़ेंगे तो नज़म में आपने कहाँ इशारा किया था? यहाँ पर करीब। इसका मतलब है ज़ेर के साथ रा की आवाज़ को मोटा नहीं पढ़ना। ज़बर के साथ हमने रा की आवाज़ को मोटा पढ़ना है, रा, लेकिन ज़ेर के साथ बारीक, री, री। बिल्कुल होठों को स्माइल कीजिए और पढ़िए री। रूई नहीं पढ़ना, होठों को गोल नहीं करना, ठीक है। एक दफ़ा फिर तीनों आवाज़ें दोहराइए। ली, नी, री। शाबाश। उससे अगली आवाज़ें हैं ज़ुबान के दरमियान से अदा होने वाली और ये भी बहुत आसान है। पढ़िए मेरे बाद। जी, शी, यी। एक दफ़ा फिर दोहराइए। जी, शी, यी। शाबाश। उससे अगली आवाज़ है वाद, काफ और काफ की आवाज़ ज़ेर के साथ। वाद का मखरज याद रखिए, ज़ुबान की नोक नहीं लगानी कहीं पर भी, ठीक है। किनारा बाईं या दाईं यानी लेफ्ट या राइट किसी एक तरफ से ऊपर की दाढ़ों से लगाएंगे तो वाद की आवाज़ अदा होगी, ठीक है। इसी तरह काफ और काफ के लिए बिल्कुल आखिरी जड़, जो ज़ुबान का आखिरी किनारा जिसे हम कह सकते हैं, वो लगाएंगे। ज़रा मुंह की तरफ आगे की तरफ लगाएंगे तो काफ की आवाज़ बारीक आवाज़ होगी की, और पीछे करके लगाएंगे हलक की तरफ ले जाते हुए ज़रा तो की मोटी आवाज़ अदा होगी। एक दफ़ा पढ़ते हैं, बोर्ड पर देखिए। वी, की, एक दफ़ा फिर दोहराइए। वी, की, इससे आगे हलक से अदा होने वाली आवाज़ें हैं, बहुत ही आसान आवाज़ें। तो मेरे बाद दोहराइए। ई, ही, गले के दरमियान से, ई, ही, और ऊपर की तरफ से गले के गी,
خی، غی اور خوئی نہیں پڑھنا، بس تھوڑا سا موٹا رکھنا ہے آواز کو، بہت زیادہ موٹا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہونٹوں کو گول کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک دفعہ پھر پڑھیے، غی خی. شاباش. تو آپ نے مخرج کا خیال رکھتے ہوئے ایک دفعہ پھر زیر کے ساتھ نظم میں تو دہرائی ہی تھی، اب ایک دفعہ اس کا نام بھی سیکھ لیا آپ نے، اور پھر مخارج کا خیال رکھتے ہوئے زیر کے ساتھ اس کی آوازیں دہرائی ہیں. تو میں دیکھتا ہوں کہ آپ نے کتنے اچھے طریقے سے سیکھی ہے زیر کی آواز، اور حروف کی اشکال آپ کو صحیح طرح پہچان میں آ گئی ہیں یا نہیں. تو ذرا بورڈ پر دیکھیے، اور یہ سرگرمی ہے آپ کے لیے. اب آپ ان حروف کی آوازوں کو پہچانیے، شکلوں کو پہچانیے، اور باری باری ایک طرف سے پڑھنا شروع کیجیے اور آخر تک پڑھیے، جیسے کہ شی، فی، سی. اسی طرح آگے پڑھتے جائیے. ماشاء اللہ. تو آپ نے حروف کی اشکال کی پہچان کر لی ہے، اور زیر کی آواز بھی آپ کو سمجھ آ گئی ہے، لیکن تھوڑی سی اور پریکٹس کی ضرورت ہے، تھوڑی سی اور مشق کی ضرورت ہے. کیوں؟ کیونکہ جو ملتی جلتی آوازیں ہیں نا، جیسے ہم نے زبر کے لیسن میں، زبر کے سبق میں مشق کی تھی، ان کو ذرا اور اچھے طریقے سے مشق کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جب ہم قرآن کے الفاظ میں یہ آوازیں پڑھیں تو وہاں پر کوئی غلطی نہ ہو. ٹھیک ہے؟ تو ایک دفعہ پھر ان آوازوں کو، ملتی جلتی آوازوں کی ہم مشق کرتے ہیں. بورڈ پر دیکھیے، مخرج آپ کو پتہ ہی ہے، ذال نرمی سے اور زا سیٹی کے ساتھ ادا ہوتا ہے. ذال کے لیے زبان کی نوک اوپر کے دانتوں سے، جبکہ زا کے لیے نیچے کے دانتوں سے، سامنے والے دانتوں سے لگاتے ہیں. ایک دفعہ پڑھیے مخرج کا خیال رکھتے ہوئے، ری، زی. شاباش. ایک بار پھر پڑھیں گے، ری، زی. شاباش. اگلی دو آوازوں کی جوڑی دیکھیے، اس میں فرق کیا ہے؟ موٹی اور باریک آواز کا. ذال کی آواز آپ جانتے ہیں باریک پڑھی جاتی ہے، اور وا کی آواز موٹی ادا کی جاتی ہے. تو ایک دفعہ دہرائیے میرے بعد، مخرج کا خیال رکھتے ہوئے، ری، ری. ایک بار پھر، ری، ری. شاباش. اس کے بعد دیکھیے یہاں پر کتنے فرق ہیں؟ دو فرق ہیں. وا کی آواز موٹی پڑھی جاتی ہے اور بغیر سیٹی کے، جبکہ زا کی آواز باریک اور سیٹی کے ساتھ ہے. تو یہ دونوں فرق ذہن میں رکھتے ہوئے اس آواز کو ادا کیجئے، وی، زی، وی، زی. شاباش. اگلی دو آوازیں دیکھیے، تا اور پا کی آوازیں. تا کی آواز باریک اور پا کی موٹی ہوتی ہے، اس کا خیال رکھتے ہوئے ادا کیجئے، تی، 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 تی. شاباش. اگلی دو آوازیں دیکھیے، بغیر سیٹی اور سیٹی والی آواز کا فرق ہے، دونوں کا فرق ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیں گے، سی، سی. شاباش. ایک دفعہ پھر، سی، سی. سا کی آواز میں سیٹی نہیں ہوگی، سین کی آواز میں ہوگی. ایک دفعہ پھر دہرائیے، سی، سی. شاباش. اس سے اگلی آوازیں دیکھیے، سین اور صاد کی آواز میں کیا فرق ہے آپ جانتے ہی ہیں، صاد کی آواز موٹی اور سین کی باریک ہے. تو یہ فرق ذہن میں رکھتے ہوئے، مخرج کا خیال رکھتے ہوئے سیٹی کے ساتھ پڑھنا ہے. پڑھیے، سی، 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 سی. شاباش. اس سے اگلی دو آوازوں میں بھی یہی فرق ہے، باریک اور موٹی آواز کا فرق. تو پڑھیے، کی، قی. ایک بار پھر، کی، قی. قی یا قی نہیں پڑھنا، زور نہیں لگانا کسی بھی آواز پہ، مخرج کا خیال رکھنا ہے، اور یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ اس آواز کو موٹا پڑھنا ہے، باریک پڑھنا ہے. سیٹی والی ہے، بغیر سیٹی والی، بس بغیر زور لگائے آرام سے مخرج تک زبان لے جائیں اور آواز کا خیال رکھتے ہوئے پڑھیے. ایک دفعہ پھر دہراتے ہیں، کی، قی. اس سے اگلی آواز، واد کی آواز میں زبان کی کروٹ یعنی دائیں یا بائیں کسی ایک طرف سے اوپر لگا کر آپ ادا کرتے ہیں، اور وا کی آواز کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی نوک سامنے والے دانتوں سے لگتی ہے.
تو واد کو بہت زیادہ نرم نہیں پڑھنا وا کی طرح، اور بہت زیادہ سخت بھی نہیں پڑھیں گے دال کی طرح، ٹھیک ہے؟ اس کا خیال رکھتے ہوئے پڑھتے ہیں. دونوں آوازیں موٹی ہیں، مخرج کا خیال رکھنا ہے. وی وی. اس سے اگلی آوازیں ہیں حمزہ اور عین کی آواز میں فرق کرنا ہے. حمزہ کی آواز گلے کے شروع سے اور عین کی درمیان سے ادا ہوتی ہے. تو میرے بات پڑھیے. ای عی. ایک بار پھر پڑھیے. ای عی. شاباش. اگلی دو آوازیں باریک پڑھی جاتی ہیں لیکن مخرج کا فرق ہے تھوڑا سا. ہا کی آواز گلے کے شروع سے اور ہا کی درمیان سے ادا ہوتی ہے. تو میرے بات دہرائیے. ہی ہی. شاباش. ایک دفعہ پھر دہرائیں گے. ہی ہی. الحمدللہ. تو ہم نے ملتی جلتی آوازوں میں فرق کی مشق بھی کر لی ہے. اب اس مشق کو ذرا اور اچھا کرنے کے لیے آپ گروپس میں ایک دوسرے کو مشق کروائیے. بورڈ پر دیکھیے اور پڑھیے یہ آوازیں. ماشاء اللہ. تو آپ نے بہت اچھے طریقے سے ان آوازوں کی مشق کر لی ہے. آج آپ نے زیر کی آواز سیکھ لی ہے. کل سیکھی تھی لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ اس آواز کو کہتے کیا ہیں. آج آپ نے اس کا نام سیکھا کہ اس کا نام زیر ہے جو ہمیشہ حرف کے نیچے آتی ہے. اور پھر آپ نے نظم سے بھی مشق کی. پھر آپ نے ایک ایک حرف کی آواز کی مشق کی مخرج کا خیال رکھتے ہوئے. اس کے بعد آپ نے ملتی جلتی آوازوں کی مشق بھی کی. تو یہی مشق آپ نے گھر بھی جا کر کرنی ہے. خاص طور پہ ملتی جلتی آوازوں کی مشق بہت ضروری ہے. موٹی آواز کے لیے خاص طور پہ ہونٹوں کو گول نہیں کرنا، گول کیے بغیر آواز ادا کرنی. یعنی غوئی طوئی سوئی نہیں ہونا چاہیے بلکہ غی طی سی قی غی خی، اس طرح. ٹھیک ہے؟ زور نہیں لگانا، بس مخرج کا خیال رکھنا ہے اور آواز کو موٹے حرف کے لیے موٹا رکھنا ہے، باریک حرف کے لیے باریک. را زبر کے ساتھ موٹا، زیر کے ساتھ باریک پڑھا جاتا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے. یہی آپ کا ہوم ورک ہے. آج کے سبق کا اختتام کرتے ہیں دعا کے ساتھ. میرے بات پڑھیے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.